गवर्नमेंट से अपील करा मेहरबानी कर नजर सानी बनाक आज तम 5-10 ड्रेन मगर तुम मे बसान 10 फेल। आदाब नाजरीन, खैर मकदम है आप सभी का आज की इस नशरियात में। मैं हूं रफ़ी सूफ़ी। नाजरीन, मौसमी सूरत हाल के हवाले से कभी बर्फ़ पड़ती है, कभी 2 दिन 3 दिन 4 दिन कह लीजिए लगातार वक्फे से बारिश होती है। जब लगातार बारिश होती है तो नाजरीन दुनिया में हर एक जगह अमूमी तौर पर वहां पर एक सैलाबी सूरत हाल पेश आती है, और इस तरह की सैलाबी सूरत हाल जो होती है, ऐसी सैलाबी सूरत हाल पूरी तरह से प्राकृतिक होती है, नेचुरल होती है। ऐसी सैलाबी सूरत हाल प्रकृति का एक हिस्सा है, कुदरत का एक हिस्सा है, उसकी एक कड़ी है, उसका एक प्रोसेस है नाज़रीन। और ऐसी सैलाबी सूरत हाल को पूरी दुनिया में इसे काउंटर करने के लिए, इस जैसी सिचुएशन को टैकल करने के लिए दुनिया में हर एक जगह एक बड़े मैसिव निर्माण की, एक बड़ी कंस्ट्रक्शन की ज़रूरत पड़ती है। और हम कह सकते हैं कि उस तर्ज का कंस्ट्रक्शन, उस तर्ज का निर्माण अभी वादी में होना बाकी है। हाल ही में हमने देखा कि 2014 में किस तर्ज का सैलाब वादी में आया, किस नवियत का सैलाब वादी में आया। और उसके बाद भी कभी कभार 2 दिन लगातार बारिश चलती है, वक्फे से बारिश चलती है, फिर कुछ इलाका जात में जो पानी है वो आ जाता है, या फिर जो कुछ इलाका जात है वहाँ पर जो मुकीम लोग होते हैं, जहाँ पर तवक्को नहीं की जा सकती है कि यहाँ पर पानी आ सकता है, जब वहाँ पर जो मुकीम लोग होते हैं वो भी ख़तरात महसूस करते हैं। जब लगातार बारिश अगर होगी, महसूस करते हैं कि यहाँ पर भी पानी आ सकता है। तो नाज़रीन, इस जैसी सैलाबी सूरत हाल के हवाले से जब हम बात करते हैं जो पूरी तरह से प्राकृतिक होती है, इसे एक तरफा छोड़कर हम आज दूसरी तरह के सैलाबी सूरत हाल की बात करते हैं। अब इसे सैलाबी सूरत हाल कहना मुनासिब नहीं होगा, पानी जमा हो जाता है। नाजरीन, मैंने पहले ही बताया कि कभी लगातार बारिश चलती है, 2 दिन 3 दिन या 1 दिन वक्फे से बारिश, लेकिन कभी क्या होता है कि जो अमूमन अक्सर जो 1 दिन में जो बारिश होती है, उतनी मिलीमीटर की बारिश कभी कुछ चंद पल में हो जाती है, 1 घंटे में हो जाती है मान लीजिए, और फिर सड़कें कोचे ज़ेर आब आ जाते हैं। और नाजरीन, पिछले कई सालों से हम ऐसी खबरें देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं। भाई, खबर इदारे का काम है बर वक्त खबर देना, लेकिन जब हम ऐसी खबरों का एक साधारण सा मान लीजिए एक विश्लेषण सा करते हैं, तब हम नाजरीन देखते हैं कि ये सिर्फ वादी का ही मसला नहीं है। मुल्की सतह पर भी जो कुछ चुनिंदा शहर हैं, वहाँ के कुछ चंद इलाका जात से भी, जहाँ पर जो अमूमी तौर पर वहाँ पर अक्सर जो 1 दिन में जो बारिश होती है, उतनी मिलीमीटर की बारिश जब वहाँ भी कुछ चंद पल में हो जाती है, बहुत तेज़ बारिश पड़ती है, वहाँ पर भी जो कुछ चंद इलाका जात है वो एक तालाब की सूरत इख्तियार कर जाते हैं, और फिर अबूर मरूर में दुश्वारियाँ पेश आती है। और फिर अगर हम वादी जैसे इलाके की बात करें नाज़रीन, यहाँ पर अगर आप 1 किलोमीटर चलेंगे, एक चढ़ाई एक ढलाई, एक चढ़ाई एक ढलाई, यहाँ पर जब तेज़ बारिश होती है नाज़रीन, तो उस पानी की निकासी के लिए यहाँ जो मसला खड़ा हो जाता है, वो मसला और ज़्यादा चैलेंजिंग बन जाता है। और फिर कह लीजिए कि स्मार्ट सिटी के हवाले से ये कहा जाता है कि भाई एक तरफ तो स्मार्ट सिटी के दावे किए जा रहे हैं, और फिर स्मार्ट सिटी में ये क्या हो रहा है। तो नाजरीन, स्मार्ट सिटी का जो निर्माण है वो पिछले कई सालों से चल रहा है, लेकिन अगर हम बात करें जो ड्रेनेज सिस्टम का जो निर्माण है वो पिछले 60 साल 40 साल 30 साल से कह लीजिए चलता आ रहा है, और एक साधारण तरीके से होता आ रहा है, वो स्मार्ट नहीं है। और नाजरीन, अब हम कहेंगे कि यहाँ का जो ड्रेनेज सिस्टम है वादी का, वो पूरा नाकारा है,
ایسا کہنا بھی مناسب نہیں ہوگا وہ پوری طریقے سے کام کرتا ہے ایسا کہنا بھی مناسب نہیں ہوگا. ہاں جب ٹھیک طریقے سے ایک وقفے سے بارش ہوتی ہے عمومی طور پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ڈرینیج سسٹم اپنے حساب سے کام کرتا ہے. کچھ لوگوں کی غلطیوں کی وجہ سے بھی کچھ اس سسٹم میں جو ہے ایک ان کی غلطیوں کی وجہ سے جو ہے اس میں ایک پانی جو ہے وہ بلاک ہو جاتا ہے اور پھر متعلقہ علاقہ جو ہے وہ زیر آب آ جاتا ہے. لیکن عمومی طور پر یہ سادھارن طریقے سے یہ ڈرینیج سسٹم بن چکا ہے. اپنی طرف سے کچھ کام کرتا ہے کچھ نہیں کرتا, کہیں پر کچھ اور دشواری پیش آتی ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں تو عمومی طور پر جو یہ ڈرینیج سسٹم ہے جب زیادہ بارش ہوتی ہے تو اتنے سارے پانی کو یہ ڈرینیج سسٹم بر وقت اتنے سارے پانی کو یہ چینلائز نہیں کر پاتا. اتنا سارا پانی جو ہے چھوٹی سی جگہ سے نہیں نکل پاتا بر وقت اور پھر پانی جمع ہو جاتا ہے. تو ناظرین آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ جب پھر بارش کچھ مدت کے بعد بند ہو جاتی ہے پھر یہ پانی جو ہے اپنے آپ اپنا راستہ لے لیتا ہے اور راستہ صاف ہو جاتا ہے. لیکن کچھ جگہوں پر پانی رہ جاتا ہے, ہم نہیں کہیں گے نہیں رہ جاتا ہے. لیکن میں نے وہ پہلے ہی بتایا کہ یہاں پر ایک چڑھائی ایک دلائی کی وجہ سے وہ مسئلہ پیش آتا ہے اور پانی کافی دیر تک وہاں پر جمع رہ جاتا ہے. تو ناظرین متعلقہ انتظامیہ کو پورا حنفی تنقید ٹھہرانا وہ بھی صحیح نہیں رہے گا, کیونکہ میں نے پہلے ہی بتایا کہ پچھلی 60 سال 30 سال 40 سال سے کہہ لیجئے کہ ان ڈرینز کا نرمان ہوتا آ رہا ہے اور بر وقت ٹھیک ہو جائیں گے یکایک ٹھیک ہو جائیں گے ایسا سوچنا بھی خام خیالی ہے. اور پھر دوسری طرف جو شہری کرن ہو رہا ہے پوری دنیا میں ہو رہا ہے, وادی میں ہی نہیں ہو رہا ہے, ہر جگہ ہو رہا ہے. شہری کرن بڑھ رہا ہے, شہروں کا نرمان ہو رہا ہے اور ہر طرف کنکریٹ کی پرت بچھائی جا رہی ہے. ظاہر سی بات ہے ڈرینیج سسٹم پرانا ہے, اوپر سے کنکریٹ پرت, تو پانی جمع ہونے کا احتمال زیادہ بڑھ جاتا ہے ناظرین. تو یہاں پر ہم جو ہے اسی بات کی اب توقع کر سکتے ہیں کہ جو آگے جو ڈرینیج سسٹم بنے گا اس میں جو تکنیک اپنائی جائے گی وہ اعلیٰ ترین ہوگی, وہ اگلے لیول کی ہوگی. اس میں جو تھوڑا سا سوچ وچار کر کے تمام متعلقہ محکمہ جات کو جو ہے جب وہ ایک ٹیبل پر بیٹھیں گے تال میل سے جب ان باتوں کے بارے میں سوچا جائے گا تبھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ آگے جو یہ تیز بارش ہوتی ہے جس کی وجہ سے جو یہ اسمارٹ سٹی میں یا پھر آگے سول لائنز میں یا پھر کہہ لیجیے ٹاؤنز وغیرہ میں جو پانی جمع ہو جاتا ہے اس پانی کی نکاسی اچھی طریقے سے ہو پائے گی. ناظرین جب ڈرینیج سسٹم کا جو نرمان ہے اس میں اب اعلیٰ ترین تکنیک آگے اپنائی جائے گی تبھی ہم اس بات کی توقع کر سکتے ہیں. باقی آج کی اس نشریات میں دیجیے رفیع صوفی کو اجازت. خدا حافظ.